सीसीडी बनने से अब तक इन्होंने कितने लोगों को एनकाउंटर किया कि सीसीडी बनने के बाद अभी तक क्या आपने कोई हाई प्रोफाइल क्रिमिनल भी पकड़ा है या सिर्फ गरीब के बच्चे को ही आपने एनकाउंटर किया? ठीक नहीं है कि ये किसी भी इंसान को इस तरह से कत्ल कर दें और उसका जो इख्तियार, उसका जो हक है वो उससे छीन लें। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं पाकिस्तान अपडेट्स और मैं हूं आपका होस्ट राना आफ्ताब। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मेरे साथ इस वक्त सीनियर एडवोकेट जनाब यासिन भट्ट साहब मौजूद है और जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं वो है हमारी बहादुर फोर्स सीसीडी फोर्स। और इस फोर्स के खिलाफ जनाब यासिन भट्ट साहब ने केस फाइल कर दिया। आइए हम भट्ट साहब से बात करते हैं और जानते हैं क्या केस इन्होंने फाइल किया हमारी बहादुर फोर्स सीसीडी फोर्स के खिलाफ और क्या वजह पेश आई और कहाँ पे इन्होंने इस सीसीडी फोर्स के खिलाफ केस फाइल किया। आइए हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम। भट्ट साहब, सबसे पहले तो आपके टाइम का बेहद शुक्रिया। मुझे बताइएगा आपने क्या केस फाइल किया सीसीडी फोर्स के खिलाफ? सर, मैंने सीसीडी के जो एआईजी हैं उनको एक एप्लीकेशन फॉरवर्ड की थी कि ये मुझे बताएं कि सीसीडी बनने से अब तक इन्होंने कितने लोगों को एनकाउंटर किया और कौन सी ऐसी क्वालिफ़िकेशंस है जो पूरी करने पर कोई भी हमारा पाकिस्तान का जो नौजवान शहरी है वो क्वालिफाई करता है इनके हाथों एनकाउंटर होने पे। उसके अलावा मैंने इनसे ये पूछा था, आप ये बताएं कि सीसीडी बनने के बाद अभी तक क्या आपने कोई हाई प्रोफाइल क्रिमिनल भी पकड़ा है या सिर्फ गरीब के बच्चे को ही आपने एनकाउंटर किया? ठीक है, उसके ऊपर इन्होंने मुझे कोई जवाब नहीं दिया और फिर मैंने इनके ख़िलाफ़ पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन में कंप्लेंट फ़ाइल की, जिसके बाद इन्हें नोटिस हुआ और इनको ऑर्डर हुआ कि मुझे ये सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की। हमारी जितनी भी फोर्सेस हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, वो हमारे लिए काबिल एहतराम है। पर देखें, कोई भी काम जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं होगा, जो कि कानून के ख़िलाफ़ होगा, उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना हमारा राइट है और हमें बीइंग अ लॉयर और बीइंग ए पाकिस्तानी सिटीज़न हमें उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए और मैंने सिर्फ आवाज़ उठाई। सीसीडी में ऐसी क्या खराबी आपने देख ली कि आपने इनके खिलाफ केस ही फाइल कर दिया? सर, सीसीडी में ख़राबी नहीं, जो एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स हो रही हैं, जो एनकाउंटर्स किए जा रहे हैं, जो लोगों को मारा जा रहा है बग़ैर उनका ट्रायल किए, बग़ैर उनको अदालती ट्रायल से गुजारे, जो उनको कत्ल किया जा रहा है, मैंने उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है। देखें, किसी भी इंसान को उसने कोई भी जुर्म किया है तो ये उसका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि उसको फेयर ट्रायल का मौका मिले। पुलिस का काम और इन इदारों का काम सिर्फ ये है कि ये इससे पकड़ें और अदालत के पास भेजें, अदालत में उसका ट्रायल चले, उसके बाद जो भी उसे सज़ा बनती है वो मिले कानून के मुताबिक। ये किसी भी तरह से ये बात जो है वो ठीक नहीं है कि ये किसी भी इंसान को इस तरह से कत्ल कर दें और उसका जो इख्तियार, उसका जो हक है वो उससे छीन लें। जो सीसीडी डिपार्टमेंट है ये मुझे ये बताए कि सीसीडी बनने के बाद अभी तक इन्होंने कितने लोगों का एनकाउंटर किया है। थर्ड नंबर पे ये बताएं कि कौन सी ऐसी टिप्स हैं जो कि नौजवान नस्ल को ये देना चाहेंगे कि वो इनके एनकाउंटर से बचें, और क्या इन्होंने कोई हाई प्रोफाइल क्रिमिनल भी अभी तक एनकाउंटर किया या गरीब के ऊपर इनका बस चल रहा। तो ये मेरे सवालात थे जिसका इन्होंने पहले मुझे डायरेक्टली जवाब नहीं दिया, तो मैंने इंफॉर्मेशन कमीशन से रब्ता कर लिया। इंफॉर्मेशन कमीशन की तरफ आपने ये एप्लीकेशन दी उनको, फिर उसके बाद अभी तक क्या रिस्पॉन्स मिला? सर, उन्होंने मेरी एप्लीकेशन और कंप्लेंट को देखते हुए उन्होंने कहा कि ये जो इन्फॉर्मेशन मैं मांग रहा हूँ ये बिल्कुल मुझे प्रोवाइड करनी बनती है। उन्होंने इनके इदारे को नोटिस किया, जो एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल साहब के जो पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर हैं उनको इन पर्सन उन्होंने तलब किया और साथ ऑर्डर पास किया कि जो कंप्लेनेंट है यानी कि मैं, मुझे सारी इन्फॉर्मेशन ये प्रोवाइड करे। अच्छा सर, मुझे बताइएगा क्या ज़रूरत पेश आई कि आपने सीसीडी के खिलाफ ही केस फाइल कर दिया? सर देखें, जो लोग मर रहे हैं, कत्ल हो रहे हैं इनके हाथों, उनका ये हक है कि उन्हें फेयर ट्रायल का मौका मिले। तो बीइंग ए पाकिस्तानी हमारी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि कोई भी इदारा अगर कानून के ख़िलाफ़ चल रहा है तो हम उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएं। अच्छा, मुझे बताइएगा अब तक कितने केस आपने देखे जिनमें सीसीडी की जानिब से किसी के साथ ज़्यादती हो गई हो? देखें, बेशुमार। आप सोशल मीडिया खोलें और वो बड़े जोश और वलवले के साथ बता रहे हैं कि हमने फेक भी होता है ना? जी, फेक भी होता है, मगर ये आप देखें ना, मुख्तलिफ इन्होंने टिकटॉकर्स को भी पकड़ा और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ की, जबकि वही टिकटॉकर्स जो हैं वो इनके डीआईजी जो पुलिस ट्रेनिंग वाले हैं जी, उनके साथ वो पुलिस ट्रेनिंग स्कूल के इफ्तिताह भी करते रहते हैं। मैंने आपको पहले कहा कि जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं ये हमारे सिर का ताज हैं और ये बहुत अच्छा काम करती हैं, मगर
جہاں کہیں پر یہ آؤٹ آف دا وے جائیں گے، اس طرح سے لوگوں کو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگس کریں گے، وہاں ہمیں ان کے خلاف لازمی آواز اٹھانی ہے، کیونکہ کل کو آپ کے میرے گھر کا کوئی فرد بھی اس طرح سے ان کے ہاتھوں ناجائز قتل ہو سکتا ہے، تو ہمیں اس سچویشن کو بچانا ہے۔ کسی کی طرف آگ لگی ہے، ہم کہیں کہ وہاں آگ لگی ہے، ہمیں سے کیا فرق پڑتا ہے؟ نہیں، اس سوچ کو بدلنا پڑے گا، پازیٹیو سوچ ہمیں پاکستان میں لانی پڑے گی، تاکہ ہمیں دوسرے کے مسئلے سے بھی ہمیں کنسرن ہو اور ہم کہیں کہ ہمیں اس کے لیے آواز اٹھانی چاہیے۔ سی سی ڈی کے پاس کیا اختیارات ہیں؟ اور دوسرا مجھے بتائیے گا، جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی ادارہ اگر وہ اپنے جو چارج کا غلط استعمال کرتا ہے تو کس طرح سے وہ غلط استعمال کر رہے ہیں، اور بیسیکلی ان کے پاس اختیارات ہے کیا؟ سب جتنے بھی اویلیبل ریسورسز ہیں جو کہ فورسز کو پرووائڈ کیے گئے ہیں، انہیں پنجاب پولیس سے زیادہ ریسورسز پرووائڈ کیے گئے ہیں، اچھا بجٹ دیا گیا ہے، اچھی گاڑیاں دی گئی ہیں، وہ اس لیے دی گئی ہیں تاکہ یہ کرائم کے اوپر کنٹرول کریں۔ ٹھیک ہے، لوگوں کو قتل کر دینے سے، مار دینے سے کرائم کبھی بھی کنٹرول نہیں ہوتا۔ کرائم کنٹرول ہوتا ہے گراس روٹ لیول پر ورکنگ کرنے سے۔ جو ایک مختلف، آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے جو اس سے پہلے ادارہ تھا، اس میں اس کے بارے میں ایک یہ ریمر تھا کہ یہ مختلف جو شوٹرز ہیں ان کو یہ خود پالتے ہیں اور اس کے بعد پھر ان سے کام لیتے ہیں، غلط کام لیتے ہیں اور انہیں مروا دیتے ہیں۔ دیکھیں، اس طرح کے جو مائنڈ سیٹ ہے اس سے ہمیں باہر نکلنا پڑے گا۔ ہمیں پراپر لا انفورسمنٹ بتانا پڑے گا کہ سب سے پہلے ہم کریڈیبل ہیں، ہم پراپرلی اکاؤنٹیبل ہیں، آپ ہمارے اوپر سوال اٹھائیں، ہم آپ کو جواب دیں گے۔ اگر وہی جو روٹین کی پولیسنگ جیسے پنجاب پولیس کر رہی تھی یہ کریں گے تو بہت جلدی ان کے اوپر سے مکمل عوام کا اعتماد اٹھ جائے۔ اچھا سر، مجھے بتائیے گا، جب سے سی سی ڈی آئی ہے آپ نے کوئی کرائم کی شرح میں کمی دیکھی ہے؟ سر، کرائم کی شرح میں سوشل میڈیا پر ہی کمی دیکھی ہے، ویسے گراس روٹ لیول کے اوپر اس کے اندر کوئی فرق نہیں۔ بدماش جو بڑے بڑے پھرتے تھے ساتھ، وہ لے کے کان ٹوٹے سے ساتھ لے کے پھرتے تھے اور بدماشی دکھاتے تھے، وہ اب آپ کو نظر آتے ہیں؟ سر، وہ جو ایک ڈالا کلچر تھا اس کے اوپر اگر آپ کہیں کہ روک تھام انہوں نے کی ہے تو پہلے انہوں نے الاؤ ہی کیوں کیا؟ ٹھیک ہے، یہ ان کی شوشہ دیکھ کر ہی، ان کی حرکات دیکھ کر ہی جو ہے وہ اپنا پہلے ہی ان کو جو ہے نکیل ڈالنی چاہیے تھی۔ اب آپ کہیں گے یہ اگر ڈالا کلچر ختم کرنے کے لیے آئے، ٹھیک ہے، وہ ایک غلط چیز ہے، وہ ختم ہونی بھی چاہیے، پر ان کا کام خالی ڈالا کلچر ختم کرنا نہیں، ان کا کام ہے کرائم کو کنٹرول کرنا، اسے کنٹرول کریں۔ چلے، سی سی ڈی کے اہلکاروں کے لیے کچھ کہنا چاہیں گے؟ سر، میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہے اس سے یہ پرہیز کریں، انکاؤنٹر میں لوگوں کو قتل بالکل نہ کریں، نہ ہی ان کے پاس اختیار ہے۔ بڑے سے بڑا مجرم پکڑیں، ہم انہیں اپریشیٹ کریں گے اور ان کے حق میں بھی پروگرام آپ کو بھی پھر کرنے چاہیے، مگر جب تک یہ ایکسٹرا جوڈیشل انکاؤنٹرز جو ہیں وہ کرتے رہیں گے تب تک ہم ان کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں۔ جی سر، آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ اور آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا۔ آپ کا اس بارے میں کیا اوپینین ہے، آپ کی کیا رائے ہے سی سی ڈی فورس کے بارے میں، کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ پروگرام ہوسٹ رانا آفتاب کو دیں اجازت۔